जाफर एक्सप्रेस नामी ट्रेन पर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के हमले के बाद मुसाफिरों की जिंदा वापसी और 33 दहशतगर्दों की हलाकत के दावों के हवाले से कंफ्यूजन पाई जाती है, क्योंकि बहुत सारे सवालात के जवाब अभी सामने नहीं आ सके। वॉइस ऑफ अमेरिका की एक रिपोर्ट के मुताबिक फौजी तर्जुमान और वजीर आजम दोनों ने दावा किया है कि जाफर एक्सप्रेस रेस्क्यू ऑपरेशन के जरिए 339 मुसाफिरों को बाजियाब कराया गया, जबकि इस वाक़े में 21 मुसाफिर और 4 सिक्योरिटी एहलकार हलाक हुए। लेकिन चूंकि ट्रेन में 400 मुसाफिर सवार थे, लिहाजा बकिया 36 मुसाफिरों का कुछ पता नहीं है और न ही इस हवाले से कुछ बताया गया है। पाकिस्तान से फरार होकर लंदन में कयाम पजीर भगोड़े मेजर रिटायर्ड आदिल राजा ने ट्विटर पर दावा किया है कि बीएलए के बागियों ने ट्रेन में सफर करने वाले तकरीबन 100 फौजियों की जान ली और तकरीबन 20 निस्बतन आला दर्जे के फौजी एहलकारों को यरगमाल बनाकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू होने से पहले ही बलूचिस्तान की वसतों में गायब हो गए। मौसूफ का कहना था कि मुमकिन तौर पर बीएलए की गिरफ्तार शुदा कैदियों के तबादले में इन फौजी यरगमालियों को सौदेबाजी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। यरगमालियों को साथ ले जाने के बाद पीछे रह जाने वाले मुसाफिरों की निगरानी के लिए 5 खुद कुछ फिदाई रह गए थे। पाक फौज के तर्जुमान का दावा है कि आर्मी के स्पेशल सर्विसेज ग्रुप से ताल्लुक रखने वाले खुसूसी तरबियत याफ्ता कमांडोज ने इन खुदकुश हमला आवरों को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में मुसाफिरों की रिहाई मुमकिन हुई। ताहम बीएलए के तर्जुमान ने सोशल मीडिया पर दावा किया है कि किसी एक भी सिविलियन की जान नहीं ली गई और सिर्फ फौजी एहलकारों को निशाना बनाया गया। उसका कहना था कि बीएलए वालों ने मिशन मुकम्मल हो जाने के बाद यरगमालियों को खुद रिहा किया था। दूसरी जानिब सिक्योरिटी जराये ने इस दावे की सख्ती से तरदीद की है कि हमला आवर 20 फौजियों को यरगमाली बनाकर साथ ले गए। ताहम वॉइस ऑफ अमेरिका के मुताबिक तमाम ट्रेन मुसाफिरों की बाजियाबी के हुकूमती और अस्करी दावों की आज़ाद जराये से तस्दीक नहीं हो सकी। सरकारी दावों के वक्त ट्रेन में सवार कई मुसाफिरों ने बताया कि इन्हें हमले के रोज सिक्योरिटी फोर्सेज ने बाजियाब नहीं कराया। वो या तो खुद मौके से फरार होने में कामयाब हुए या फिर इन्हें अस्करियत पसंदों ने जाने की इजाजत दी। इन अफराद में ज्यादा तादाद बच्चों, खवातीन और बुजुर्गों की बताई जाती है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने कई तज्जियाकारों से बात की, जिनके मुताबिक हुकूमत ने अब तक इस वाक़े की मुकम्मल तफसीलात फराहम नहीं की हैं, जिसकी वजह से हुकूमती दावों की तस्दीक नहीं हो पा रही। सलमान अली इन सैकड़ों मुसाफिरों में से एक थे जो 11 मार्च को कोयटा से पिशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस पर सवार थे। वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए उन्होंने कहा कि कोयटा से ट्रेन सुबह के वक्त निकली थी, लेकिन तकरीबन दोपहर 1:30 बजे के करीब पानीर रेलवे स्टेशन के करीब एक धमाके के बाद रेलगाड़ी निस्बतन सुनसान इलाके में रुक गई। सलमान के मुताबिक ट्रेन के रुकने के बाद इर्द गिर्द से फायरिंग और धमाकों की आवाजें सुनाई दी। कुछ देर में इन्हें 1 दर्जन के करीब मुसल्ला अफराद करीबी पहाड़ियों से आते दिखाई दिए। इस दौरान वो ट्रेन के अतराफ में मुसलसल फायरिंग कर रहे थे, जिसके बायस मुसाफिर खौफजदा हो गए और गोलियों से बचने के लिए नशस्तों के नीचे छुप गए। उनके बकौल इस दौरान ट्रेन का कोई शीशा भी सलामत नहीं बचा। वो बताते हैं कि फायरिंग के बाद मुसल्ला अफराद ने लोगों को बाहर आने को कहा। सलमान के मुताबिक बाहर ना जाने वालों को फायरिंग करके मार दिया गया। बाहर आने के बाद खवातीन और बुजुर्गों को एक जानिब जाने को कहा गया, जबकि दीगर के शनाख्ती कार्ड चेक करके उनकी 2 अलग टोलियां बनाई गईं। सलमान के मुताबिक दहशतगर्दों ने फौजी एहलकारों और हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों से ताल्लुक रखने वालों को एक जानिब बिठा दिया और दीगर मुसाफिरों को पूरा दिन दूसरी जानिब मैदान में बिठाए रखा। उन्होंने बताया कि शनाख्ती कार्ड देखने के बाद सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले लोगों को शाम के वक्त जाने की इजाजत दे दी गई। सलमान ने दावा किया कि कई घंटे पैदल चलने के बाद इन्हें एक छोटे से रेलवे स्टेशन के करीब फ्रंटियर कांस्टेबलरी की चेक पोस्ट नजर आई तो इनकी जान में जान आई। वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में एक और मुसाफिर जमशेद अजमल ने बताया कि अस्किरत पसंदों ने पंजाबी और सराइकी कौमियत से ताल्लुक रखने वालों को अलग खड़ा कर दिया था। उन्होंने दावा किया कि हमारे सामने ट्रेन में सफर करने वाले फौजी और पुलिस एहलकारों को हाथ पांव बांधकर गोलियां मारी गईं। उन्होंने रात 1 बजे के करीब दोबारा कुछ लोगों को निकाला और इन्हें भी गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। जमशेद अजमल के मुताबिक रात को अंधेरे में मौका देखते हुए वो और कुछ और लोग वहां से भाग निकलने में कामयाब हुए और कई घंटों बाद एक महफूज मकाम पर पहुंचे। वहां से इन मुसाफिरों को मच रेलवे स्टेशन और फिर वहां से फ्रेट ट्रेन के जरिए कोयटा वापस पहुंचाया गया।
ایک اور مسافر اللہ دتہ نے میڈیا کو بتایا کہ ان سمیت کئی مسافر جن میں سادہ لباس میں غیر مسلح فوجی بھی شامل تھے، وہ ہمت کر کے موقع سے فرار ہوئے۔ ایسے میں کئی افراد گولیاں لگنے سے زخمی بھی ہوئے۔ کچھ اسی طرح کے خیالات دیگر مسافروں کی زبانی بھی سننے کو ملے، جن سے مختلف میڈیا ٹیموں نے گفتگو کی۔ بیشتر مسافروں کے انٹرویوز سے پتہ چلتا ہے کہ ٹرین پر حملے کے کافی دیر بعد بھی عسکریت پسندوں کا ٹرین اور اس کے مسافروں پر مکمل کنٹرول تھا اور انہوں نے خود خواتین، بچوں اور بزرگ مسافروں کو جانے کی اجازت دی تھی۔ واپس آنے والے مسافروں کی بات چیت سے یہ بھی لگتا ہے کہ حملے کی رات تک فوج یا قانون نافذ کرنے والے ادارے اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ انہیں بازیاب کراتے۔ دوسری جانب حملے کے چند گھنٹوں بعد ہی میڈیا میں سیکورٹی ذرائع سے یہ خبریں سامنے آنے لگیں کہ سیکورٹی فورسز نے بہت سے مسافروں کو بازیاب کرا لیا ہے۔ سیکورٹی ذرائع سے آنے والی ابتدائی معلومات میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ 104 مسافروں کو آپریشن کے ذریعے بازیاب کرایا گیا ہے، جن میں 58 مرد، 31 خواتین اور 15 بچے شامل ہیں۔ یہ معلومات پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز اور دیگر ذرائع ابلاغ نے منوعاً رپورٹ کی، لیکن کہیں بھی اس آپریشن کی مزید تفصیل بیان نہیں کی گئی۔ ادھر جعفر ایکسپریس حملے کے دوسرے روز ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے نجی نیوز چینل دنیا نیوز کو بتایا کہ عسکریت پسندوں نے مسافروں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا، جس میں عورتیں اور بچے بھی شامل تھے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ مسافروں کی بازیابی کے لیے آپریشن فوری طور پر شروع کیا گیا تھا، جس میں آرمی، ایئر فورس، ایف سی اور فوج کے اسپیشل سروسز گروپ کے جوانوں نے بھی حصہ لیا اور مرحلہ وار یرغمالیوں کو بازیاب کرایا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ فورسز کے ماہر نشانہ بازوں نے پہلے خود کچھ بمباروں کو ہلاک کیا، جس کے بعد یرغمال مسافر وہاں سے بھاگے اور پھر سیکیورٹی فورسز نے ہر بوگی کی کلیئرنس کی۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کے بقول کلیئرنس آپریشن میں کسی یرغمال مسافر کو نقصان نہیں پہنچا، لیکن عسکریت پسندوں نے اس سے قبل ہی 21 مسافروں کو ہلاک کر دیا تھا۔ بعد ازاں جمعے کو ایک پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے جعفر ایکسپریس حملے میں ہلاکتوں کی تعداد میں اضافے کا بتاتے ہوئے کہا کہ واقعے میں 26 مسافر ہلاک ہوئے، جن میں 18 سیکیورٹی اہلکار تھے، لیکن حملے کی ذمہ داری قبول کرنے والی تنظیم بلوچستان لبریشن آرمی کے ترجمان نے پاک فوج کی جانب سے ریسکیو آپریشن کے ذریعے یرغمالی رہا کروانے کے دعووں کو جھوٹ پر مبنی قرار دیا۔ ترجمان کے مطابق جن مسافروں کو ریسکیو آپریشن میں بازیاب کرانے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، وہ بی ایل اے نے اپنی جنگی اخلاقیات اور اصولوں کے تحت خود رہا کیے تھے۔ بی ایل اے نے دعویٰ کیا کہ فوج اپنے محصور اہلکاروں کو بچانے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ ادھر سوشل میڈیا پر مسلسل اس واقعے سے متعلق سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر ریلوے حکام کے دعوے کے مطابق جعفر ایکسپریس میں 400 سے زائد مسافر تھے اور ان میں سے حکومتی دعوے کے مطابق محض 21 ہلاکتیں ہوئیں، تو باقی لوگ کہاں ہیں؟ بی ایل اے نے کتنے مسافروں کو جانے دیا اور کتنوں کو یرغمالی بنایا؟ کتنے لوگ عسکریت پسندوں کے چنگل سے بھاگ کر مچ پہنچے اور کتنے آپریشن میں بازیاب ہوئے؟ اسی طرح زخمیوں کی اصل تعداد کے بارے میں بھی آگہی نہ ہونے کے برابر ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔